नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। जनूबी कश्मीर के मौजा नागाबुल में तुलुए आफ्ताब से कबल हुए एक इनकाउंटर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने हिजबुल मुजाहिदीन के 4 अस्करियत पसंदों को गोली मारकर हलाक कर दिया। इस कार्रवाई में 2 फौजी सिपाही और एक आम शहरी हलाक हो गए। पुलिस के एक अहदेदार ने कहा कि इस कार्रवाई में बशमूल एक अफसर 3 फौजी एहलकार जख्मी हुए, जिन्हें हेलीकॉप्टर के जरिए श्रीनगर के फौजी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया, जहां इनकी हालत मुस्तहकिम बताई गई है। डायरेक्टर जनरल पुलिस SP वैद ने मीडिया से कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 4 अस्करियत पसंदों को गोली मारकर एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। इनकाउंटर में 4 मुकामी अस्करियत पसंदों की हलाकत के खिलाफ अवाम ने पुरतशद्दुद एहतजाज किया, जिसके बाद फौज को फायरिंग करनी पड़ी और इसमें 15 शहरी जख्मी हो गए। बाज़ादा एक शख्स जख्मों से जाँ पर ना हो सका। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस इत्तलात के बाद एक ठिकाने को निशाना बनाया जो ममनुआ लश्कर तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन की जानिब से इस्तेमाल किया जा रहा था। यह मुकाम श्रीनगर के जनूब में 70 किलोमीटर दूर वाक़ है। SP के सरबराह अखिलेश यादव ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर जवाबी वार करते हुए कहा कि अच्छे दिन का वादा करते हुए अवाम को बेवकूफ़ बनाने वालों के जवाल का आगाज़ हो चुका है। अखिलेश ने मोदी से कहा कि मन की बात के बजाय अब काम की बात करें। अखिलेश यादव ने यहां एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए कहा कि मोदी ने कहा था कि SP ने बहुत गलत कारनामे किए हैं। वो रेडियो और टेलीविज़न पर मन की बात तो किया करते हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि वो काम की बात कब करेंगे। वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता रोज़ अखिलेश की मजम्मत करते हुए कहा था कि अखिलेश जी कहते हैं कि इनका काम बोलता है, लेकिन यहाँ का बच्चा यह जानता है कि ये आपके कारनामे गलत इक़दामात हैं जिनका आप तस्करा कर रहे हैं। साबिक़ मरकज़ी वज़ीर फाइनेंस P चिदम्बरम ने कहा कि इम्कान है कि मुल्क 6.5% की शरह से 2016-17 में तरक्की करेगा। उन्होंने कहा कि यह शरह तरक्की RBI और CSO की पेशकयासी की बनिस्बत बहुत कम है। इसकी वजह आला मालियाती करेंसी नोटों की तनसीख के असरात हैं। P चिदम्बरम ने कहा कि वो अफसोस के साथ ये पेशकयासी कर रहे हैं कि माली साल 2016-17 का इख्तिताम 6.5% शरह तरक्की के साथ होगा। यह साबिक़ अंदाजों के बनिस्बत 1% से ज़्यादा कम शरह है। इससे GDP 1.5 लाख करोड़ रुपये होगी। जारी साल GDP 150 लाख करोड़ रुपए है, जो 1.5 लाख करोड़ रुपए कम हो जाएगी। उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का नाम लिए बगैर कहा कि बाद लोगों का नज़रिया इनके दिमाग में बसा हुआ है और वो TV और दीगर ज़राए इब्लाग़ के ज़रिए नोटों की तनसीख का ऐलान करते जा रहे हैं और कह रहे हैं कि GDP 1.5 लाख करोड़ रुपए होगी। उन्होंने कहा कि माली साल 2017-18 में शरह तरक्की 6.5% हो सकती है। चिदम्बरम ने कहा कि 2017-18 में शरह तरक्की 2016-17 से ज़्यादा नहीं हो सकती, क्योंकि आलमी माशियत अच्छी हालत में नहीं है। दलाई लामा ने एहसास जाहिर किया कि दीवारें खड़ी करने के बजाय सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप और दीगर ममालिक अपने इख्तलाफात को दूर करने के लिए मुज़ाकरात को तरजीह दें। दुनिया को अमन का गहवारा बनाने के लिए तमाम अक़वाम का मुत्तहिद होना ज़रूरी है। उन्होंने ये भी कहा कि तमाम ममालिक एक दूसरे के साथ मिलकर इत्तेहाद व यगानगत के जज्बे को फ़रोग़ दें। तिब्बत के रूहानी पेशवा दलाई लामा ने कहा कि मैं यूरोपीय यूनियन के हामियों में से एक हूँ। मैंने अक्सर इस बात पर जोर दिया है कि अफ्रीकी यूनियन में इत्तेहाद को फ़रोग़ दिया जाना चाहिए और यही बात लातीनी अमेरिका के लिए भी सादिक़ आती है। मैं समझता हूँ कि हमें एक ऐसी यूनियन को फ़रोग़ देना चाहिए जिसमें तमाम ममालिक अमन व इत्तेहाद के साथ तरक्की कर सकें। बसा औक़ात मुझे ये भी एहसास होता है कि अमेरिका के नए सदर डोनाल्ड ट्रंप के बारे में देखा और सुना होगा कि एक दीवार खड़ी कर रहे हैं और मेरा एहसास है कि मैक्सिको को भी अमेरिका का हिस्सा होना चाहिए। हैदराबाद में अखलाक़ियत, इक़दार और नेक तमन्नाओं के उन्वान से मुनक़िदा सेमिनार में इज़हार ख़याल करते हुए तिब्बत के बुद्धिस्ट रूहानी रहनुमा ने कहा कि लातीनी अमेरिका बाज़ यूनियन और वक्ती तौर पर एशिया के 2 ताकतवर ममालिक चीन और हिंदुस्तान के अलावा जापान, बांग्लादेश को भी अपनी एक यूनियन बनानी चाहिए। दर हकीकत हमें एक आलमी यूनियन बनाने की ज़रूरत है जो सारी दुनिया को फ़ौज से पाक कर सके। दुनिया में अमन की ज़रूरत है तो फ़ौज के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। सारी दुनिया को फ़ौज से पाक बनाने के मकसद को हासिल करने के लिए हमें मुज़ाकरात के जज्बे को फ़रोग़ देने की कोशिश करना ज़रूरी है। यही अमली राह है। अमेरिका के शहर कैलिफोर्निया में MS की तालीम हासिल करने वाले रियासत तेलंगाना के ज़िला वरंगल के 27 साला नौजवान सॉफ्टवेयर इंजीनियर M वंशी चंद्र रेड्डी को सियाह फाम रहजन ने गोली मारकर हलाक कर दिया। वो सिलिकॉन वैली से मास्टर्स की डिग्री मुकम्मिल की थी और जो इस वक्त मुलाजिमत कर रहा था। इसे गोली मारने वाले ने इसकी कार को रोककर इसे करीब से गोली मारकर हलाक कर दिया। हमलावर हालत नशे में था। मुलजिम ने गोली मारने के बाद वंशी चंद्र रेड्डी के वैलेट से कुछ रकम निकाल ली। वंशी की नाश कार में पाई गई। समझा जाता है कि यह नस्ली हमला
تھا۔ ویمشی کے والدین ورنگل کے ونگا پہاڑ علاقے میں رہتے ہیں جبکہ اس کی بہن حیدرآباد میں مقیم ہے۔ ویمشی کا خاندان کافی غریب ہے۔ وہ ابتدائی سے بہت ذہین تھا اور تعلیم میں کافی آگے تھا۔ اس نے حیدرآباد میں بی ٹیک مکمل کیا۔ اس کے بعد 2013 میں امریکہ گیا تھا۔ وہ گزشتہ 3 دنوں سے امریکہ میں لاپتہ تھا۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی اس کے خاندان پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اگرچہ کہ افراد خاندان کو امریکہ کی پولیس کی جانب سے کوئی اطلاع نہیں ملی ہے، خاندان کے ارکان نے الزام عائد کیا کہ یہ ہلاکت صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حلف لینے کے بعد نفرت پر مبنی جرائم کا ایک کیس ہے۔ مرکز میں جب سے مودی حکومت برسر اقتدار آئی ہے، ملک میں مسلمانوں پر مظالم کے واقعات میں بے تحاشا اضافہ ہو رہا ہے۔ ان مظالم کے سدباب کے لیے سب سے پہلے قوم میں اتحاد کا ہونا ضروری ہے۔ ان خیالات کا اظہار ریاستی وزیر شہری ترقیات و حج جناب روشن بیگ نے کیا۔ شہر کے حمید شاہ اردو ہال میں سابق مرکزی وزیر و رکن پارلیمان ڈاکٹر کے رحمان خان کی طرف سے اتحاد امت کے سلسلے میں طلب کیے گئے ایک مشاورتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ابھی سے اگر مسلمان بیدار ہو کر منظم و متحد نہ ہوئے تو آنے والے دنوں میں مسلمانوں پر ظلم کرنے والے عناصر کی طاقت پر روک لگانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے وقت جہاں RSS ایک محدود تنظیم تھی، مرکز میں مودی حکومت کے اقتدار پر آنے کے بعد صرف ریاست کرناٹک میں اس کی 50,000 شاخیں قائم ہوئی ہیں۔ RSS کو ہر گلی کوچے تک پھیلا کر فرقہ وارانہ ذہنیت کو عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جب تک اس کا جواب مؤثر طریقے سے نہیں دیا جاتا، اس پھیلاؤ کو روکنا ناممکن ہے۔ شہر حیدرآباد میں بلدیہ کی جانب سے صفائی کے انتظامات کے متعلق متعدد اعلانات کیے جا رہے ہیں، لیکن دونوں شہروں میں مچھروں کی کثرت نے عوام کو پریشانیوں میں مبتلا کر رکھا ہے۔ شہر میں مچھر کش ادویات کے چھڑکاؤ میں برتی جانے والی غفلت کے سبب پیدا شدہ صورتحال سے شہر کے کئی محلہ جات متاثر ہیں اور دواخانے آباد ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ دونوں شہروں میں مچھروں کے سبب وبائی امراض میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ پرانے شہر کے علاقوں میں بھی مچھروں کی کثرت کے سبب عوام میں شدید بے چینی پائی جاتی ہے۔ حیدرآباد میں ٹولی چوکی کے علاوہ اطراف کے علاقوں میں مچھروں کی کثرت کی شکایت کی جاتی تھی، لیکن اب یہی صورتحال شہر کے بیشتر علاقوں کی بنی ہوئی ہے۔ لیکن ان سب حالات کے باوجود مچھر کش ادویات کے عدم چھڑکاؤ کے سبب عوام میں بلدیہ کے متعلق شدید ناراضگی پائی جاتی ہے۔ راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمشاباد کا کسٹمز عہدیداروں نے ایک شخص کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے 2 کلو سونا برآمد کر لیا۔ تفصیلات کے موجب سنگاپور سے شمشاباد ایئرپورٹ آنے والی فلائٹ ٹائیگر ایئر ویز کے ایک مسافر کی تلاش لینے پر اس کے لگیج سے 8 سونے کے بسکٹ اور اس کے جسم پر سے 12 سونے کے بسکٹ جن کا وزن 2 کلو ہے، جس کی بازار میں تقریباً 60 لاکھ روپے قیمت ہے، اس کو ضبط کر لیا گیا اور مسافر کو حراست میں لیتے ہوئے اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ فلکنواں میں پیش آئے NRI بینک ملازم کے قتل کیس میں ملوث قطر فوجی ملازم کو ہندوستان واپس لانے کے لیے ساؤتھ زون پولیس سرگرم ہو گئی ہے۔ سعید بن ثابت برعبود، جس نے مبینہ طور پر ابو ظہبی کے NRI سید عمران کا ہاشم آباد چندان گٹے میں اپنے بھائی، بیوی اور دیگر ساتھیوں کی مدد سے بہیمانہ طور پر قتل کر کے نعش کو زیر تعمیر مکان میں دفن کر دیا تھا۔ 4 فروری کو سید عمران ریتو بازار فلکنواں سے ایک خاتون کے ہمراہ پراسرار طور پر لاپتہ ہو گیا تھا، جس کے نتیجے میں عمران کی والدہ سیدہ افشاں نے پولیس میں ایک شکایت درج کروائی تھی۔ گمشدگی کی تحقیقات کے دوران پولیس کو اس بات کا پتہ چلا کہ سید عمران کا قتل کر دیا گیا اور اس سلسلے میں سیف بن ثابت برعبود اور اس کے ساتھی ہاشم علی کو گرفتار کر لیا گیا۔ تحقیقات کے دوران پولیس کو یہ معلوم ہوا ہے کہ مقتول کے خاتون فاطمہ بیگم اور اس کی نند سے ناجائز تعلقات تھے۔ فاطمہ کا شوہر سعید برعبود کو اس بات کا پتہ چلنے پر اس نے اپنے بھائی سیف، اپنی بیوی اور ہاشم علی کی مدد سے عمران کو فلکنواں سے اغوا کرا کے جمال بنڈا علاقے میں واقع ایک مکان میں گلا کاٹ کر قتل کر دیا تھا اور بعد ازاں اپنے ایک زیر تعمیر مکان میں اس کی خبر بنا دی تھی۔ پولیس نے سیف کی نشاندہی پر مقتول کی نعش کو مقام واردات سے برآمد کیا تھا اور ملزم کی تفتیش میں یہ معلوم ہوا کہ سعید قتل کے فوری بعد قطر فرار ہو گیا تھا، جہاں پر فوج میں ملازمت کرتا ہے۔ ساؤتھ زون پولیس سعید کو ملک واپس لانے کے لیے انٹرپول اور مرکزی وزارت خارجہ کے ذریعے اس کی واپس حوالگی کے لیے کارروائی میں شدت پیدا کر دی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس فلکنواں محمد تاج الدین احمد نے بتایا کہ سعید کو ملک واپس لانے کے لیے کوششوں میں شدت پیدا کر دی گئی ہے اور اس کی بیوی فاطمہ کو گرفتار کرنے کے لیے بھی خصوصی ٹیمیں سرگرم ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سیف برعبود کو کل مزید تحقیقات کے لیے پولیس تحویل میں لے گی۔